अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह अल-बक़रा पारा नंबर 2 की आयत नंबर 229 और 230 का तर्जुमा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। अत्तलाक़ु मर्रतान। अत्तलाक़ु ये जो तलाक़ रजई है, मर्रतान 2 बार है। फ़इम्साकुम बस या तो फिर रोक लें, रख लें बेमारूफ़ अच्छे तरीके से, औ या तसरीहुम या फिर छोड़ दें बेहसान अच्छे तरीके से। वला यहिल्लु और नहीं हलाल लकुम तुम्हारे लिए अन के ताख़ुज़ु उससे लो मिम्मा उसमें से आतईतुमूहुन्ना जो तुमने उनको दिया शयन कुछ भी, इल्ला मगर अन यख़ाफ़ा कि अगर वो डरें दोनों अल्लाह के ना यक़ीमा कायम रख सकेंगे हुदूद अल्लाह की हदें। फ़इन ख़िफ़्तुम पस अगर तुमको खौफ हो, तुम डरो अल्लाह के ना यक़ीमा हुदूद अल्लाह के ना कायम रख सकोगे अल्लाह की हदें। फ़ला जुनाहा पस नहीं गुनाह अलैहिमा उन दोनों पर, फ़ीमा उसमें अफ़्तदत भी कि वो इसके बदले में कुछ दे दे औरत को। तिलका ये हुदूद अल्लाह की हदें हैं। फ़ला तातदूहा पस ना करीब जाओ इनके। वमन यतअद्दा और जो कोई हद से बढ़ेगा या फैलांगेगा हुदूदा उसकी हुदूद अल्लाह की हदों को, फ़उलाइका तो यही लोग हुमुज़ ज़ालिमून ज़ालिम हैं। फ़ाइन पस अगर तल्लाक़हा और अगर वो उसको तीसरी तलाक दे दे, फ़ला तहिल्लु तो पस नहीं हलाल मिन बाद इसके बाद, हत्ता यहाँ तक कि तनकीहा निकाह करे ज़ौजन गैरा इसके अलावा किसी और से। फ़ाइन पस अगर तल्लाक़हा अगर वो उसको तलाक दे दे, फ़ला जुनाहा पस नहीं गुनाह अलैहिमा उन दोनों पर, आइन यतराजा कि वो लौट आएँ, इन ज़न्ना अगर वो समझते हैं, आइन यक़ीमा के कायम रख सकेंगे हुदूद अल्लाह की हदें। वतिलका और ये हुदूद ये हैं हुदूदुल्लाह अल्लाह की हदें, युबय्यिनुहा इसको बयान कर दिया उसने लिकौमी यालमून जानने वाली कौम के लिए। बा मुहावरा तर्जुमा। ये तलाक़ रजई 2 बार है, फिर या तो अच्छे तरीके से रख लेना है या नेकी के साथ छोड़ देना है, और तुम्हारे लिए हलाल नहीं कि इसमें से जो तुमने उन्हें दिया है कुछ भी लो, मगर ये कि वो दोनों डरें कि वो अल्लाह की हदें कायम नहीं रखेंगे। फिर अगर तुम डरो कि वो दोनों अल्लाह की हदें कायम नहीं रखेंगे तो उन दोनों पर इसमें कोई गुनाह नहीं जो औरत अपनी जान छुड़ाने के लिए बदले में दे दे। ये अल्लाह की हदें हैं, सो इनसे मत आगे बढ़ो, और जो अल्लाह की हदों से आगे बढ़ेगा तो यही लोग ज़ालिम हैं। फिर अगर वो इसे तीसरी तलाक दे दे तो इसके बाद वो इसके लिए हलाल नहीं होगी, यहाँ तक कि इसके अलावा भी किसी और से खामन से निकाह करे। फिर अगर वो इसे तलाक दे दे तो पहले दोनों पर कोई गुनाह नहीं कि दोनों आपस में रुजू कर लें, अगर समझें कि अल्लाह की हदें कायम रखेंगे। और ये अल्लाह की हदें हैं, वो इन्हें उनके लिए खोल कर बयान करता है जो जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह अल-बक़रा पारा नंबर 2 की आयत नंबर 229 और 230 की तफसीर। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अत्तलाक़ु मर्रतान। उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा और दूसरे सहाबा की रवायात के मुताबिक शुरू में इब्तिदाई हिजरत में जाहलाना दस्तूर के मुताबिक मर्द औरत को कई बार तलाक देते और रुजू करते रहते थे। मकसद बीवी को तंग करना होता था। इस सूरत हाल को रोकने के लिए अल्लाह ताला ने यह आयत नाज़िल फरमाई, यानी 2 मरतबा तलाक से मुराद ये है कि जिसके बाद इद्दत में खामद रुजू कर सकता है वो 2 मरतबा है। फ़इम्साकुम बिमारूफ़, यानी पहली या दूसरी तलाक देने के बाद खामद दोबारा बसाने का इरादा रखता है तो इद्दत के अंदर रुजू करे, या ये क्या है, ये अच्छे तरीके से रख लेना है। अगर ये इरादा नहीं है तो रुजू ना करे, बल्कि इद्दत गुजरने दे, बीवी खुद ब खुद जुदा हो जाएगी। ये नेकी के साथ छोड़ देना है। फ़ायदा इसका ये होगा कि इद्दत गुजरने के बाद अगरचे औरत आज़ाद है कि जिस मर्द से चाहे शादी कर ले,
مگر اسے پہلے خاوند کے ساتھ شادی کا بھی اختیار ہے۔ البتہ تیسری طلاق کے بعد خاوند نہ عدت کے دوران رجوع کر سکتا ہے نہ عدت کے بعد نکاح۔ وَلَا يَحِلُّ لَكُمْ أَن تَأْخُذُوا، خاوند کے لیے بیوی کو تنگ کر کے اس سے حق مہر واپس لینا جائز نہیں ہے، مگر خلا کی صورت میں جب عورت خود لیتی ہے نا، اس صورت میں خاوند معاوضہ لے کر طلاق پر راضی ہو جائے تو یہ واپسی جائز ہے۔ فی مفتدت بھی، اس میں خلا کا بیان ہے، یعنی عورت خاوند سے علیحدگی حاصل کرنا چاہے اور خاوند طلاق دینے پر تیار نہ ہو تو عورت جان چھڑانے کے لیے اپنا مہر یا خاوند اور بیوی کے درمیان جو بھی آپس میں یا حاکم کوئی فیصلہ کرنے والے کی عدالت میں طے پا جائے وہ چیز بطور فدیہ دے کر اپنی جان چھڑا لے۔ پھر چاہے خاندان چاہے وہ اس کے خاوند جو ہے خود ہی یہ فدیہ لے کر اسے چھوڑ دے، یا اگر وہ اس پر تیار نہ ہو تو حاکم اسے فدیہ لے کر چھوڑنے کا حکم دے۔ اگر وہ نہ مانے تو پھر عدالت سے نکاح عدالت خود ہی ختم کر دے گی۔ دراصل یہ جو ہے نا طلاق، یہ حقیقت میں طلاق نہیں ہے بلکہ عورت کی طرف سے علیحدگی کا مطالبہ ہے، اسے خلا کہتے ہیں۔ اور اس کی عدت کتنی ہے؟ خلا کی عدت 1 حیض یعنی 1 مہینہ، طلاق کی عدت 3 مہینے۔ مقصد کیا ہے؟ تاکہ پتہ لگ جائے کہ عورت کو حمل تو نہیں ہے، اور عدت کے دوران میں خاوند اس میں جو خلا کے معاملے میں اس میں خاوند رجوع بھی نہیں کر سکتا۔ آیت نمبر 230، فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْدُ حَتَّىٰ تَنكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ، یعنی تیسری طلاق کے بعد جب تک عورت کسی دوسرے خاوند سے نکاح نہ کر لے اور وہ خاوند اس سے جمع نہ کر لے، اپنا حق نہ کر لے حاصل، اور پھر وہ اسے خود بخود طلاق دے، اس کو دینی چاہیے، یا پھر فوت ہو جائے، تو اس صورتوں میں پہلے خاوند کے لیے اس سے نکاح حلال ہے۔ اس کا معنی یہ نہیں کہ دوسرے خاوند سے اس غرض سے نکاح کرے کہ پہلے خاوند کے لیے حلال ہو جائے، یہ اس کا مطلب نہیں، لوگوں نے اس کا یہ مطلب نکالا ہوا ہے، کیونکہ ایسا نکاح کرنے اور کروانے پر تو احادیث میں اللہ کے نبی علیہ السلام نے لعنت فرمائی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حلالہ کرنے والے اور کروانے والے پر لعنت فرمائی ہے، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حلالہ کرنے والے کو کرائے کا سانڈ کہا ہے، جیسے جانوروں کے لیے لائے جاتے ہیں کرائے پہ جانور۔ ایک ہی وقت میں 3 طلاقیں دینا منع ہے، لیکن اگر کوئی دے تو طلاق ایک ہی شمار کی جائے گی، یعنی ایک وقت ہوتا ہے، بعض دفعہ ایک محفل میں سارے بیٹھے ہیں یا ایک ہی وقت میں خاوند نے طلاق دی ہے تو 3 بار رپیٹ کیا لیکن ہوگی ایک ہی۔ پھر طریقہ کار یہی ہے کہ 1 مہینے 1 دی جائے، اگلے مہینے 1، پھر اس سے اگلے مہینے 1، اس طرح سے طلاق دینی ہے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ابو بکر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں اور عمر رضی اللہ عنہ کے خلافت کے ابتدائی 2 سالوں میں 3 طلاقیں ایک ہی طلاق شمار ہوتی تھی۔ پھر لوگوں نے اس کام میں جلدی شروع کر دی تو عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا، لوگوں نے ایسے کام میں جلدی کرنا شروع کر دی ہے جس میں اللہ نے انہیں مہلت دی تھی، تو اب ہم اس پر کیوں نہ 3 طلاقیں نافذ کر دیں، تو انہوں نے ایسا ہی کیا۔ پھر اللہ تعالی ہم کو دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے، آمین۔